अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं दरियल हिस्ट्री आरएच चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, हसन बिन अब्दुल्लाह माजिद मजीदी, रिमांड और वो लड़की। बॉडीगार्ड्स का कमांडर अंदर गया और डरते डरते अपने आपा के कमरे के दरवाजे पर हाथ रखा। दरवाजा खुल गया। अंदर कंदील जल रही थी और कमरा शराब की बदबू से भरा हुआ था। उसने अपने आका को देखा और बिस्तर पर इस तरह पड़ा था कि उसका सर और एक बाजू पलंग से लटक रहा था। एक खंजर उसके सीने में उतरा हुआ था। उसके सीने पर खंजर के कई जख्म थे। कमांडर ने उसकी नब्ज देखी। वो मरा हुआ था। उसके कपड़े खून से लाल हो गए थे। माजिद हिजाजी को लड़की बता चुकी थी कि उसने अपने खाविन से सारा मंसूबा मालूम कर लिया। तो उसने मंसूबे पर अमल शुरू हो रहा है। खाविन को रोजमर्रा की तरह शराब पिलाई और इतनी पिलाई कि वो बेहोश हो गया। वो बेहोश हो गया तो लड़की उसे छोड़ के आ सकती थी, लेकिन बदला लेने का जो जज्बा था, इंतकाम, उसने उसके खंजर सीने को छलनी कर दिया और खंजर उसके सीने में उतार दिया। माजिद हिजाजी घबराया नहीं। वो तो हर लम्हा किसी न किसी अचानक पैदा होने वाली सूरत हाल के लिए तैयार रहता था। उसने लड़की के इस इक़दाम को सराहा और उसे कहा कि वो इत्मीनान से घोड़े पर सवार हो जाए। वो जूं ही घोड़े पर सवार होने लगे, रात की खामोशी में एक आवाज बड़ी ही बुलंद सुनाई देने लगी, उनको घोड़े मत देना, उन्हें जाने मत देना, वो आका को कत्ल करके जा रहे हैं। 6 के 6 बॉडीगार्ड्स तलवारें लिए हुए सामने आ गए। माजिद हिजाजी और लड़की घोड़े पर सवार हो चुके थे। माजिद जानता था कि ये लड़की उन सवारों से बचकर नहीं जा सकती। उसने कहा लड़की से कि तुम घोड़े को पीछे मेरे रखो या तो मेरे पीछे बैठ जाओ। और जैसे ही इन्होंने घोड़े की रफ्तार आगे बढ़ाना चाहिए, सामने तो सवार आ चुके थे। माजिद हिजाजी ने अपनी तलवारें लहराई और घोड़े को सर पर दौड़ा दिया। दोनों की गाड़ियां, घोड़े दौड़ पड़े। जब दोनों के घोड़े दौड़ पड़े तो उनके पीछे 2 सवार सबसे पहले आए और सामने आए। तो उनको सबसे पहले माजिद हिजाजी ने तलवारों से मारा और वो घोड़ों के पीछे जाकर गिरे। बॉडीगार्ड्स बर्शियां ऊपर किए इसकी तरफ आ रहे थे। बचे हुए बॉडीगार्ड्स ने तीर निकाल लिए और वो इतने मुस्तहद थे, इतने चकोचौबंद थे कि उन्होंने तीर चलाए, लेकिन घोड़े माजिद हिजाजी के सोच से भी बहुत तेज थे, बाजू से निकल गए। माजिद हिजाजी ने तलवारें घुमाना शुरू कर दी। तलवार घुमाने से ये फायदा हुआ कि तीर उसे न लग सके। अब ये खतरा था कि बॉडीगार्ड्स घोड़ों पर ताक़ुब करेंगे, लेकिन उसे पकड़े जाने का डर नहीं था, क्योंकि घोड़ों पर जीने कसने के लिए जो वक्त सर्फ होना था वो उसके लिए दूर निकल जाने के लिए काफी था। और हुआ भी यही। आबादी से दूर निकल जाने तक उसे ताक़ुब में आते घोड़ों की आवाजें सुनाई न दी। उसने लड़की से कहा कि अब घोड़ा उसके पहलू में कर ले। लड़की का घोड़ा जब उसके पहलू में आया तो माजिद ने लड़की से पूछा कि वो घबराई या डरी तो नहीं। लड़की ने जवाब दिया कि वो बिल्कुल ठीक है। लड़की ने उसे दौड़ते घोड़ों के साथ बुलंद आवाज से सुनाना शुरू कर दिया कि उसने कौन सा राज अपने खाविन से हासिल किया है। माजिद ने उसे कहा कि आगे चलकर रुकेंगे तो सारी बात सुनूंगा, लेकिन लड़की बोलती रही। माजिद ने जब बार बार उसे कहा कि चुप हो जाए, उसे कुछ समझ नहीं आ रही कि वो क्या कह रही है, तो लड़की ने कहा कि रुक जाओ, मैं ज्यादा देर इंतजार नहीं कर सकूंगी। माजिद अभी रुकना नहीं चाहता था और लड़की बोलती जा रही थी। आखिर लड़की ने हाथ लंबा करके माजिद के घोड़े की बागें पकड़ ली। उसके लिए आगे झुकना पड़ा। तब माजिद ने देखा कि लड़की के दूसरे पहलू में तीर उतरा हुआ है। माजिद ने फौरन घोड़ा रोक लिया। ये तीर मुझे वहीं लग गया था, लड़की ने कहा। मैं इसीलिए तुम्हें दौड़ते घोड़े से असल बात सुना रही थी कि मरने से पहले राज तुम्हें दे दूं। माजिद हिजाजी ने उसे घोड़े से उतारा और जमीन पर बैठकर उसे अपनी आगोश में ले लिया। उसने तीर को हाथ लगाया। वो खासा अंदर चला गया था, निकाला नहीं जा सकता था।
یہ جراح ڈاکٹر کا کام تھا، جو تیر کو نکال سکتا تھا۔ اسے رہنے دو، میری بات سن لو، لڑکی نے کہا، اور اس نے ماجد کو سارا منصوبہ سنا دیا جو اس نے خاوند سے سنا تھا۔ میرا خیال ہے کہ یہ شک کسی کو نہیں ہوگا کہ ہم کوئی راز لے کر حلب سے بھاگے اور منصوبے میں کوئی تبدیلی نہیں کریں گے۔ محافظوں تک کو معلوم ہے کہ میرے خاوند کو شک ہے کہ میری اور تمہاری درپردہ تعلقات ہیں۔ وہ یہی کہیں گے کہ میں تمہارے ساتھ محبت کی خاطر بھاگی ہوں۔ لڑکی ساری بات سنا چکی تو اس نے ماجد کا ہاتھ چوم کر کہا، اب سکون سے مر سکوں گی، اور اس پر بے ہوشی طاری ہونے لگی۔ ماجد نے دوسرے گھوڑے کو اپنے گھوڑے کے پیچھے باندھ دیا، لڑکی کو اپنے گھوڑے پر ڈال کر اس کے پیچھے بیٹھ گیا اور اسے ایسی پوزیشن میں ساتھ لگا لیا کہ تیر اسے تکلیف نہ دے، مگر تیر اپنا کام کر چکا تھا۔ وہ جب دمشق میں اپنے کمانڈر حسن بن عبداللہ کے پاس پہنچا، اس وقت لڑکی کو شہید ہوئے کم و بیش 12 گھنٹے گزر گئے تھے۔ اس نے قصر حلب کا تمام تر منصوبہ سنا کر بتایا کہ یہ کارنامہ اس لڑکی کا ہے۔ حسن بن عبداللہ اسی وقت ماجد حجازی کو اور لڑکی کی لاش کو صلاح الدین ایوبی کے پاس لے گیا۔ ماجد حجازی نے بتایا کہ لڑکی کیا تھی اور اسے باپ نے کس طرح ایک جاگیردار کے ہاتھ فروخت کیا تھا۔ ماجد نے لڑکی کی ساری باتیں سلطان ایوبی کو سنائی۔ بعد میں معلوم ہوا تھا کہ لڑکی کا باپ بھی دمشق سے بھاگ گیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے لڑکی کی لاش نور الدین جنگی کی بیوہ کے حوالے کر دی اور حکم دیا کہ لڑکی کو فوجی اعزاز کے ساتھ دفن کیا جائے۔ لڑکی نے مرنے سے پہلے ماجد حجازی کو جو منصوبہ بتایا تھا وہ مختصر یوں تھا کہ سلطان الملک الصالح تمام مسلمان مملکتوں کے عمرہ کو سلطان ایوبی کے خلاف متحد کر رہا تھا اور ان کی فوجوں کو ایک کمانڈ کے تحت لانا چاہتا تھا۔ تریپولی کے صلیبی حکمران ریمانڈ کو مدد کے لیے آمادہ کر لیا گیا تھا۔ لڑکی جو نئی خبر لائی تھی یہ تھی کہ ریمانڈ اپنی فوج کو اس طرح استعمال کرے گا کہ مصر اور شام کے درمیان سلطان ایوبی کے لیے رسد اور کمک کے راستے روک دے گا۔ اس نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ سلطان ایوبی جنگ کی صورت میں مصر سے کمک منگوائیں گے۔ اس کے علاوہ ریمانڈ سلطان ایوبی کو گھیرے میں لینے کے لیے اپنے تیز رفتار سوار دستے حرکت میں رکھے گا۔ ضرورت محسوس ہوئی تو ریمانڈ دوسرے صلیبی حکمرانوں کو بھی مدد کے لیے بلائے گا۔ حسن بن صباح کے پیروکار فدائیوں کے ساتھ صلاح الدین ایوبی کے قتل کا سودا طے کر لیا گیا تھا۔ فدائی فوری طور پر دمشق پہنچ رہے تھے۔ اس تمام تر منصوبے کا ہر حصہ اہم تھا، لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کے جس حصے پر زیادہ تر توجہ دی وہ یہ تھا کہ دشمن سردیوں کا موسم گزر جانے کے بعد جنگ شروع کرے گا۔ ان علاقوں میں سردی زیادہ پڑتی تھی، بارشیں ہوتی تھی اور بعض جگہوں پر برف پڑتی تھی۔ ایسے موسم میں جنگ نہیں لڑی جا سکتی تھی اور نہ ہی کبھی لڑی گئی تھی۔ یہاں جس نے بھی حملہ کیا کھلے موسم میں کیا۔ لڑکی کے حاصل کی ہوئی معلومات کے مطابق منصوبے میں شامل کیا گیا تھا کہ فوجیں قلعہ بند ہو جائیں، فوجوں کی نفری میں اضافہ کیا جائے اور حملے کی تیاری کی جائے۔ موسم کھلتے ہی ان فوجوں کو شام پر حملہ کرنا تھا۔ صلیبی حکمران ریمانڈ کو جنگی مدد کا معاوضہ پیش کیا گیا تھا جو سونے کے سکوں کی صورت میں تھا۔ ریمانڈ نے شرط پیش کی تھی کہ اسے یہ معاوضہ پہلے ادا کر دیا جائے۔ الصالح ہے کہ حواری عمرہ نے فیصلہ کیا کہ معاوضہ فوراً دے دیا جائے۔ مسلمانوں کی بدنصیبی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے آہ لے کر کہا، آج مسلمان کفار کے کندھے سے کندھا ملا کر اسلام کے خلاف اٹھے ہیں۔ میرے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روح کو اس سے زیادہ اور اذیت کیا ملے گی؟ قاضی بہاؤالدین شداد اپنی یادداشتوں کی دوسری جلد میں لکھتا ہے، میرا عزیز دوست سلطان صلاح الدین ایوبی اتنا جذباتی کبھی نہیں ہوا تھا جتنا اس وقت ہوا جب اسے بتایا گیا کہ صلاح الدین ایوبی الصالح، جسے اسلام کی عظمت کی نشانی سمجھا جاتا ہے، اور مسلمان عمرہ مل کر اس کے اس عزم کو تباہ کرنا چاہتے ہیں کہ صلیبیوں کی سرزمین عرب سے نکال کر سلطنت اسلامیہ کو وسعت دی جائے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے تھے۔ وہ کمرے میں ٹہل رہے تھے، رک گئے
اور ایسے جوش میں بولے جس میں جذباتیت زیادہ تھی، کہنے لگے یہ ہمارے بھائی نہیں ہمارے دشمن ہیں۔